अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कमिश्नरेट ऑफ कॉलेजिएट एजुकेशन की जानिब से वीडियो असबाक में आप तमाम तलबा का इस्तकबाल किया जाता है। अजीज़ तलबा, आज हम जिस सबक के ताल्लुक़ से पढ़ने जा रहे हैं उसका उन्वान है मोमिन खां मोमिन। आपके निसाब में दबिस्तान दहली एक यूनिट है जिसमें से एक सबक का उन्वान है मोमिन खां मोमिन। तो चलिए अजीज तलबा, आज हम मोमिन खां मोमिन के ताल्लुक से मालूमात हासिल करने की कोशिश करेंगे। इस सिलसिले में सबसे पहले हम देखेंगे कि इस सबक के अगराज व मकासिद क्या हैं। इस सबक के जरिए से हम मोमिन खां मोमिन की हयात और शख्सियत के ताल्लुक से जानकारी हासिल करेंगे। साथ ही साथ हम मोमिन के कलाम के ताल्लुक से और मोमिन की शायराना खुसूसियात के ताल्लुक से भी जानकारी हासिल करेंगे। इसके अलावा उर्दू अदब में मोमिन खां मोमिन के मुकाम के ताल्लुक से भी हम जानकारी हासिल करेंगे। इन तमाम अगराज के हुसूल के लिए हम इस सबक का मुताला कर रहे हैं। ये रहे मोमिन खां मोमिन की तस्वीर। सबसे पहले हम मोमिन खां मोमिन की हयात के ताल्लुक से जानकारी हासिल करेंगे। मोमिन का असल नाम मोहम्मद मोमिन खां था और मोमिन तखल्लुस था। उनके वालिद का नाम हकीम गुलाम नबी खां था। मोमिन की पैदाइश 1800 ईस्वी में दिल्ली में हुई। उनके वालिद साहब हकीम गुलाम नबी खां ने अपने मुर्शद शाह अब्दुल अजीज के कहने पर मोमिन का नाम जो है मोहम्मद मोमिन खां रखा। असल में उनका दूसरा नाम रखा गया था, लेकिन शाह अब्दुल अजीज के कहने पर मोमिन के वालिद साहब ने मोमिन का नाम जो है मोहम्मद मोमिन खां रखा। शाह अब्दुल अजीज बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं दिल्ली के। मोमिन के वालिद साहब जो है उनको बहुत अकीदत से देखते थे, बहुत इज्जत किया करते थे। शाह अब्दुल अजीज का असर इस खानदान पर बहुत ज्यादा था। मसले की एतबार से हो, मजहबी एतबार से हो, उनका असर जो है मोमिन खां मोमिन पर बहुत ज्यादा रहा। उस जमाने में जो है इब्तिदाई तालीम घरों पर हुआ करती थी। आज जो माहौल है स्कूल कॉलेज मदरसों का, उस दौर में ऐसा नहीं था, बल्कि बच्चों की तालीम घर पर ही वालिदैन या दीगर रिश्तेदार या कोई उस्ताद वगैरह घर पर आकर तालीम देता था। चुनाचे मोमिन खां मोमिन की तालीम भी, तालीमी तरबियत भी उसी अंदाज से हुई। चुनाचे शाह अब्दुल खादर से अरबी की तालीम मोमिन ने हासिल की और अपने वालिद से तिब की तालीम हासिल की। तबाबत इनका खानदानी पेशा था। इसके अलावा मोमिन खां मोमिन ने इल्म नजूम, रियाजी, मौसीकी और शतरंज में भी महारत रखते थे। गर्ज के मोमिन जो है एक ज़हीन शख्स थे, बचपन से ही काफी ज़हीन थे। तबाबत, तिब, मेडिसिन इनका खानदानी पेशा था। वालिद साहब, दादा, परदादा वगैरह बहुत बड़े तबीब थे। चुनाचे तिब की तालीम उन्होंने हासिल की। साथ ही साथ इल्म नज्म कहते हैं तारे को, अंग्रेजी में जिसको एस्ट्रोनोलॉजी कहते हैं, सितारों का इल्म, तो इसको उर्दू में इल्म नुजुम कहते हैं। चुनाचे मोमिन खां मोमिन जो है इल्म नुजुम के बहुत बड़े माहिर थे। मौसीकी के दिलदाह थे और मौसीकी के माहिर भी थे मोमिन खां मोमिन। दिल्ली के बहुत सारे मौसीकी के जो दिलदाह थे, जो मौसीकी के जो माहिरीन थे, मोमिन की बात को सनद के तौर पर इस्तेमाल करते थे। मौसीकी से बहुत ज्यादा लगाव, बहुत ज्यादा दिलचस्पी थी मोमिन खां मोमिन को। इसके साथ साथ मोमिन को जो है शतरंज पर भी महारत थी। इन असातिज़ा के अलावा वालिद और चाचा की रहबरी में मोमिन ने कई एक फनून में महारत हासिल की। मोमिन का घराना काफी खुशहाल घराना था, इसलिए शायरी को जरिए माश नहीं बनाया, बल्कि शौक के तौर पर शायरी करते थे। हालांकि मोमिन जो है इल्म नजूम से वाकिफ थे, रियाजी से वाकिफ थे, खासकर खानदानी पेशा तिब था। इनको जरिए माश नहीं बनाया मोमिन ने, बल्कि मोमिन को जो है पेंशन मुकर्रर थी, उसी के ऊपर अपना जिंदगी गुजर बसर कर रहे थे। मोमिन जो है काफी खुददार भी थे, काफी किफायत शार थे, ज्यादा हिरिस के आदमी नहीं थे, हरीस नहीं थे, काफी किफायत शार थे और खुददार भी थे। इसीलिए उन्होंने जरिए माश नहीं बनाया। शायरी को भी उन्होंने जरिए माश नहीं बनाया,
बल्कि शौक के तौर पर शायरी किया करते थे। आगे देखेंगे कि उनकी जिंदगी में उन्होंने कभी भी किसी नवाब की मदह में कसीदा नहीं लिखा और न ही किसी के दरबार का रुख किया। एक मर्तबा एक नवाब के यहाँ मुलाजिमत का इरादा किया, मगर जब पता चला कि उनकी और एक गवैये की तनख्वाह एक ही है तो उससे दस्तबरदार हो गए। चुनाचे इनकी खुददारी इतनी ज्यादा थी, किफायत शारी ऐसी थी कि वो बहुत किफायत शारी जिंदगी गुजार रहे थे। आगे देखेंगे कि हम मोमिन की हयात में मोमिन खां मोमिन को इल्म नजूम और तारीख गोई में बहुत कमाल था। बात बात पर तारीख कहा करते थे। इंतकाल से चंद माह पहले इंतकाल की तारीख भी कही थी उन्होंने। अपने मकान की छत से गिरकर शदीद तौर पर उनको चोट आई थी, जिसकी वजह से उनका इंतकाल भी हुआ। मरने से पहले, इंतकाल से पहले उन्होंने इल्म नजूम के तहत कहा था कि मेरी मौत 5 माह, 5 साल या 5 दिन में हो जाएगी। चुनाचे 1851 में जो है, छत से गिरने के 5 साल बाद उनका इंतकाल हो गया। बाज लोग कहते हैं कि 1854 में उनका इंतकाल हुआ। दोनों रिवायतें मिलती हैं, लेकिन अक्सर मकामात पर जो है 1851 ही का जिक्र ज्यादा मिलता है। तो ये रही मोमिन खां मोमिन की हयात। इनका खानदान एक इल्मी घराना था और खुशहाल घराना था, इसीलिए उन्होंने जरिए माश के तौर पर शायरी को इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि शौक के तौर पर जो है शायरी को इस्तेमाल किया। अजीज तलबा, अब देखते हैं हम मोमिन खां मोमिन की शायरी कैसी थी, उनकी शायरी में क्या क्या खुसूसियात थी, उनकी कलाम में, उनकी गजलों में क्या खुसूसियात थी, और साथ ही साथ उन्होंने गजल में किस मैदान को चुना, उनके गजल में मौजूआत क्या क्या हैं, उस ताल्लुक से हम चंद मालूमात हासिल करने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं। आमतौर पर कहा जाता है कि 9 साल की उम्र में उन्होंने शायरी की इब्तिदा की और 13 शायरी की इब्तिदा में उन्होंने शाह नसीर से इस्लाह लेते रहे, मगर यह सिलसिला ज्यादा दिन कायम न रहा। खुद मजाक सुखन पर अबूर हासिल किया और गजल को अपना महवर व मैदान बना लिया। हुस्न इश्क के इजहार पर ऐसा हुबूर हासिल किया कि और किसी मौजू को इख्तियार नहीं किया, बल्कि हुस्न इश्क पर नए नए मज़ामीन बांधे। इब्तिदा में उन्होंने इस्लाह ली, लेकिन जब उनका मजाक सुकून उबूर हासिल किया तो इस्लाह तर्क कर दी और खुद से शायरी करने लगे। लेकिन एक चीज यहाँ देखने के काबिल है कि मोमिन जो है गजलियात में मशहूर है, मोमिन की गजलियात, और गजलियात की गजलों में भी उनकी गजलों का असल महवर, असल जो चीज है वो हुस्न और इश्क है। इसी पर उन्होंने ज्यादा से ज्यादा शायरी की है। शायराना खुसूसियत के ताल्लुक से अगर हम देखेंगे तो उनकी शायरी की एक खुसूसियत है हकीकी इश्क। मोमिन खां मोमिन की गजलों में इश्क के मामलात मुकम्मल जुज़ियात के साथ पाए जाते हैं। उसकी एक वजह यह थी कि उन्हें एक हसीना से इश्क हो गया था, जो कि शायरा थी और हिजाब तखल्लुस इख्तियार करती थी। चुनाचे उनकी गजलों में जो माशुका है वो गोश्त पोस्त है, जिसके अंदाज निराले हैं, और ये हकीकी माशुका है। उर्दू शायरी में इससे पहले के इश्क में ऐसे मामलात नहीं पाए जाते थे। मोमिन ने एक हकीकी माशुका से इश्क के जज्बात का इजहार अपनी गजलों में किया है, जिसमें हकीकत है और सच्चे मज़ामीन पाए जाते हैं। यहाँ तखय्युल कम है और हकीकत ज्यादा है। अजीज तलबा, अगर हम उर्दू गजल के मौज़ूआत के तारीख को मुताला करेंगे, उर्दू गजल में जो मौज़ूआत तब्दील होते रहे हैं उस ताल्लुक से अगर हम देखेंगे तो मोमिन की अहमियत इसलिए ज्यादा है कि मोमिन से पहले की जो माशुका थी, हमारा जो शायर गजल में अपने माशुका का इजहार करता था वो कुछ मौहम था, कुछ डाउटफुल था। माशुक जो है जिनसी एतबार से, जिन्स के एतबार से माशुका है या माशुक, यानी जेंडर मेल है फीमेल है, ये मुबहम था। वाज़ेह तौर पर, खुले हुए तौर पर उसका इजहार नहीं किया जाता था। सबसे पहली मर्तबा मोमिन खां मोमिन ने अपनी गजलों में अपने माशुका का इजहार एक गोश्तपोस्त औरत के सिलसिले में, एक पर्दा नशीन औरत के सिलसिले में इजहार किया है। यही मोमिन की सबसे बड़ी खुसूसियत है कि उनका जो इश्क है, उनकी जो माशुका है, वो तखय्युली नहीं है, बल्कि हकीकी है और सच्चा है। तो इश्क हकीकी जो है मोमिन की गजल की एक अहम खुसूसियत है। अजीज तलबा, मोमिन की गजलों की, मोमिन की शायरी की एक अहम खुसूसियत मामिला बंदी है। मामिला बंदी क्या है? गजल में माशूक के साथ छेड़छाड़ करने को मामिला बंदी कहा जाता है। गजल में
معشوقہ کے جو ادا ہے، جو حسن ہے، جو خوبی ہے، جو چھیڑ چھاڑ ہے، جو کچھ بھی ہے، اس کو معاملہ بندی کہتے ہیں۔ اس فن میں، معاملہ بندی میں مومن بہت بڑے ماہر تھے، یہاں تک کہ میر تقی میر اس دور میں ان کی شاعری کو دیکھ کر چوما چاٹی کی شاعری کا لقب دیا تھا ان کو، چوما چاٹی کی شاعری کہہ کر کہا تھا میر نے۔ تو اس معاملہ بندی میں مومن جو ہے کافی ماہر تھے۔ چنانچہ ان کی ایک مشہور غزل ہے جو کافی مشہور ہے اور طویل بحر میں لکھی گئی کہ وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی یعنی وعدہ نباہ کا تمہیں یاد ہو کہ یاد نہ ہو۔ یہ مکمل غزل جو ہے معاملہ بندی کی بہترین مثال ہے۔ معاملہ بندی مومن کی ایک اہم غزل کی خصوصیت ہے، ان کی شاعری کی ایک اہم خصوصیت ہے۔ عزیز طلبہ، ایک ایسی خصوصیت غزل میں شاعرانہ جو صرف مومن کے پاس ملتی ہے، بہت کم شعراء کے پاس پائی جاتی ہے، وہ مکر شاعرانہ ہے۔ ایک اصطلاح ہے غزل میں مکر شاعرانہ۔ مکر شاعرانہ ان کی غزلوں کی ایک اہم خصوصیت ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ شعر میں بظاہر ایسا لگتا ہے کہ شاعر محبوب کے فائدے کی بات کر رہا ہے۔ کسی شعر میں، غزل کے شعر میں شاعر ایسی بات کہتا ہے کہ اس میں ظاہری طور پر محبوب کے فائدے کی بات کر رہا ہے اور اس کو نصیحت کرتا ہوا نظر آتا ہے، مگر بباطن، اندرونی طور پہ، انڈائریکٹ، چھپے ہوئے ایسا نہیں رہتا، بلکہ اس میں شاعر کی دل کی بات پوشیدہ رہتی ہے اور شاعر کا فائدہ چھپا ہوا رہتا ہے۔ مثال کے طور پر 2-3 اشعار مومن کی غزل سے دیکھیے کہ محفل میں تم اغیار کو دزدیدہ نظر سے، محفل میں تم اغیار کو دزدیدہ نظر سے، منظور ہے پنہا نہ رہے راز تو دیکھوں، منظور ہے پنہا نہ رہے راز تو دیکھو۔ یہاں مومن کہنا چاہتے ہیں کہ ان کا محبوب اغیار کے سامنے نہ آئے، کیونکہ اس سے محبوب کی بدنامی ہوگی۔ یہاں محبوب کی بدنامی کہہ کر شاعر محبوب کے فائدے کی بات کر رہا ہے، مگر بات دراصل یہ نہیں ہے، بلکہ شاعر یہ چاہتا ہے کہ اس کی محبوبہ باہر ہی نہ نکلے، باہر ہی نہ آئے۔ تو شاعر میں ظاہری طور پر ایک معنی، باطنی طور پر ایک معنی۔ ظاہری طور پر جو ہے معشوقے کے فائدے کی بات کرے جیسا نظر آنا، لیکن اندرونی طور پہ خود کا فائدہ چھپا ہوا رہنا، ایسے بیانات کو، ایسے موضوعات کو غزل میں پیش کرنے کو مکر شاعرانہ کہتے ہیں، اور یہ خصوصیت جو ہے مومن کی خاص کر خصوصیت ہے۔ ایک اور شعر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ، غیروں پہ کھل نہ جائے کہیں راز دیکھنا، غیروں پہ کھل نہ جائے کہیں راز دیکھنا، میری طرف بھی غمزہ غماز دیکھنا۔ یہاں مومن خواہ مومن کہتے ہیں کہ محفل میں تم میرے علاوہ سب کو دیکھ رہے ہو، لوگ کیا سمجھیں گے کہ ہمارے درمیان تلخی آ گئی ہے، ہمارے درمیان کچھ نابناوٹ آ گئی ہے، تم ایسا مت کرو، بلکہ مجھے بھی محفل میں دیکھ لیا کرو۔ ایک اور دوسری جگہ مومن خواہ مومن کہتے ہیں کہ ہے دوستی تو جانب دشمن نہ دیکھنا، ہے دوستی تو جانب دشمن نہ دیکھنا، جادو بھرا ہوا ہے تمہاری نگاہ میں۔ اس طرح مومن کی غزلوں میں مکر شاعرانہ کی کئی مثالیں پائی جاتی ہیں، اور یہ خاص وصف مومن کے ساتھ ہی ہے۔ عزیز طلبہ، ان تمام کے ساتھ ساتھ اور خصوصیات بھی ہیں۔ مثال کے طور پر تشبیہ و استعارات کا استعمال۔ مومن نے اپنی غزلوں میں فارسی الفاظ کے ساتھ ساتھ تشبیہات و استعارات، ثنائے و بدائے کو بہترین انداز میں استعمال کیا ہے، بہترین انداز میں بڑھتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی بحر مومن کا خاص وصف ہے۔ ایک مرتبہ مشاعرے میں مومن نے ایک غزل کا ایک شعر پڑھا، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا، جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ مشاعرے میں جو ہے غالب صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے، جو اردو کے بہت بڑے شاعر ہیں، مرزا غالب۔ یہ شعر سن کر بے حد داد دی، اور یہاں تک کہہ دیا کہ مومن میرا مکمل دیوان، میری مکمل شاعری آپ لے لو، صرف ایک شعر مجھے دے دو۔ وہ کون سا شعر تھا؟ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ مطلب اتنے آسان الفاظ میں اتنی بہترین تسبیحات اور اشتہارات کے ساتھ شاعری کرنا مومن کا خاص وصف تھا۔ غالب کے جیسا شعر فہم اور غالب جیسا بہت بڑا شاعر بھی مومن کا دلداہ تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں گے تو مومن خواہ مومن کی غزلوں کی خصوصیات میں چھوٹی بحروں کا استعمال، سادگی اور سہل ممتنع کافی اہم ہے۔ مومن نے جو شاعری کی ہے اس میں خاص کر ایک آدھ بہت کم غزلیں ایسی ہیں جس میں بڑی بحروں کا استعمال کیا گیا ہو، لیکن عام طور پر چھوٹی چھوٹی بحروں کا انتخاب کرتے ہیں مومن۔ اس کے ساتھ ساتھ آسان عام فہم انداز میں سادگی کے ساتھ اور سہل ممتنع کے ساتھ اپنے خیالات کو، اپنے جذبات کا انہوں نے اپنی غزلوں میں اظہار کیا ہے۔
خاص کر یہ اشعار دیکھیے جس میں چھوٹی بہر ہے، سادگی ہے، سہل ممتنع ہے، آسان اشعار ہیں. کیا کہتے ہیں مومن دیکھیے، میرے آنسو نہ پوچھنا ورنہ، میرے آنسو نہ پوچھنا ورنہ کہیں دامن تر نہ ہو جائے. آسان مفہوم ہے. ہم بھی کچھ خوش نہیں وفا کر کے، ہم بھی کچھ خوش نہیں وفا کر کے، تم نے اچھا کیا نباہ نہ کی، تم نے اچھا کیا نباہ نہ کی. ایک اور شعر دیکھیے کہ تم ہمارے کسی طرح نہ ہوئے، تم ہمارے کسی طرح نہ ہوئے ورنہ دنیا میں کیا نہیں ہوتا. غرض کے مومن کی شاعری میں، مومن کی غزلوں میں چھوٹی بہریں، سادگی اور سہل ممتنع کافی طور پر پائے جاتے ہیں. ایک اور خصوصیت مومن خواہ مومن کی یہ ہے کہ تخلص کا استعمال ہے. اردو شاعری میں اپنے تخلص کو مختے میں تخلص کے علاوہ عام معنوں میں بہت کم شعراء نے استعمال کیا ہے، مگر مومن وہ واحد شاعر ہیں جنہوں نے اپنے تخلص کو بطور تخلص اور بمعنی مومن یعنی مسلمان کے بہت عمدہ استعمال کیا ہے. یعنی مومن جو لفظ ہے اس کے لغوی معنی اور بطور تخلص کا جس طریقے سے مومن خواہ مومن نے استعمال کیا ہے، بہت کم اردو کے شعراء ایسے ہیں جنہوں نے اپنے تخلص کو اس طریقے سے استعمال کیا ہو. مثال کے طور پر ایک شعر دیکھیے، عمر ساری تو کٹی عشق بتا میں مومن، عمر ساری تو کٹی عشق بتا میں مومن، آخری وقت میں کیا خاک مسلمان ہوئی ہے. یہاں مومن کا تخلص مومن بھی ہے اور ایک عام مسلمان کے معنی میں بھی یہاں پہ استعمال کیا گیا ہے. اسی طریقے کے تخلص کس طریقے سے استعمال کیا گیا ہے، چند اشعار ملاحظہ ہو. جنت میں بھی مومن نہ ملا ہائے بتوں سے، جنت میں بھی مومن نہ ملا ہائے بتوں سے، جور اجل تفرقہ پرداز تو دیکھ، ہرگز نہ رام و صنم سنگ دل ہوا، مومن ہزار حیف کے ایمان ابس گیا. پائے ہمیں سجود پائے صنم پردم ودا، مومن خدا کو بھول گئے اضطراب میں. غرض کے مومن نے اپنا تخلص کا اپنی شاعری میں بہترین طور پر استعمال کیا ہے. اختتام کے طور پر دیکھیے کہ مومن نے نہ صرف شعر و شاعری میں نہ صرف غزلیں لکھی بلکہ اس کے علاوہ بھی بہت کچھ لکھا. خاص کر مومن خواہ مومن نے غزل کے علاوہ قصیدہ، مثنوی، رباعی، واسوخ، ترکیب بند، ترجیب بند پر طبع آزمائی کی ہے. اردو میں ان کا جو ہے ایک دیوان شائع کیا گیا ہے. غزل کے علاوہ قصیدے میں بھی مومن نے مہارت کا مظاہرہ کیا، مگر یہ قصیدے کسی بادشاہ یا نواب کی مداح میں نہیں بلکہ مذہبی پیشواؤں کی مداح میں لکھے گئے ہیں. خاص کر جو ہے مومن کے جو قصائد ہیں وہ مذہبی پیشواؤں کے تعلق سے ہی لکھے گئے ہیں. مومن جو ہے خوددار طبیعت کے مالک تھے، قناعت پسند تھے، کبھی درباروں کا کبھی بادشاہوں کے دربار کا رخ نہیں کیا. انہوں نے جو کچھ ان کے پاس تھا اسی پر زندگی گزر بسر کی اور شاعری کرتے رہے. اسی لیے قصائد میں کسی کی مداح میں نہیں بلکہ مذہبی پیشواؤں کی مداح میں جو ہے ان کے قصائد پائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ مہاراجہ پٹیالہ راجہ رنجیت سنگھ نے مومن کو تحفے میں ایک ہادی پیش کی تھی. شکر گزاری کے طور پر بھی مومن نے ان کی مداح میں ایک قصیدہ لکھا، وہ بھی شامل ہے. غرض کے اردو میں ایک دیوان کے علاوہ مومن نے کئی ایک مثنویاں لکھی جن میں اسرار عشق کافی مشہور ہے. تو اس طریقے سے مومن کی تمام خصوصیات اور اس کے ساتھ ہی ہمارا سبق ختم ہوتا ہے. آپ طلبہ چاہیں تو مزید معلومات کے لیے مومن خواہ مومن کے تعلق سے اور اب کچھ مطالعہ کرنا چاہتے ہیں تو ذیل میں جو کتابیں ہیں انشاء مومن، مجموعہ عقیدہ مومن، مومن دہلوی، مومن شخصیت اور فن، مختلف لوگوں نے لکھے ہیں. خاص کر مومن خواہ مومن ایک مطالعہ جو ہے غالب انسٹیٹیوٹ نئی دہلی سے شائع شدہ ہے اور کلیات مومن بھی ہے. اس تعلق سے جو ہے آپ چاہیں تو مزید مطالعہ کر سکتے ہیں اور یوٹیوب پر بھی لنک دیا گیا ہے، اس کے ذریعے سے بھی آپ مومن خواہ مومن کے تعلق سے معلومات حاصل کر سکتے ہیں.